अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या नूर अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगी और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल। आज ज़िलहज सीरीज़ का लेक्चर नंबर 7 है। लेक्चर नंबर 6 में हमने हज और उम्रा के दौरान की जाने वाली गलतियों के बारे में और अच्छी अच्छी नीयतों के बारे में पढ़ा। आज के लेक्चर में हम तवाफ़ करते हुए हुजाज कराम का नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दर की हाज़िरी के बारे में पढ़ेंगे। सुभान अल्लाह। आइए लेक्चर का आगाज़ करते हैं। हुजाज कराम तवाफ़ करते हुए मुसलमान हर साल इस्लामी महीने ज़िलहज की 8 से 12 तारीख को सऊदी अरब के शहर मक्का मुकर्रमा में ज़ियारत के लिए हाज़िर होकर वहाँ जो मखसूस इबादतें अंजाम देते हैं, इन सब इबादतों का मजमुआ इस्लामी इस्तिलाह में हज और अंजाम दी जाने वाली इबादत को मनासिक हज कहते हैं। दीन इस्लाम में हज हर साहिब इस्तिताअत बालिग मुसलमान पर ज़िंदगी भर में एक मरतबा फ़र्ज़ है। हज दीन इस्लाम के इरकान में आखिरी रुकन है, जैसा कि प्यारे आका करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है। इस्लाम की बुनियाद 5 सतूनों पर है। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की गवाही देना, नमाज कायम करना, ज़कात देना, रमज़ान के रोज़े रखना और हज करना। मनासिक हज की इब्तिदा हर साल 8 ज़ुल्हज से होती है। हाजी मुतअय्यन मीकात हज से एहराम बांधकर काबा की ज़ियारत के लिए रवाना होते हैं। वहाँ पहुंचकर तवाफ़ कदूम करते हैं, फिर मिना रवाना होते हैं। वहाँ यौम तरविया गुजार कर इरफात आते हैं और यहाँ एक दिन का वक़ूफ़ होता है। इस दिन को यौम अरफा, यौम सई, ईद कुर्बानी, यौम हल्क व कसर वगैरह कहा जाता है। इसके बाद हुज्जाज रमी जमार कंकरियाँ फेंकने के लिए जुमरा उक़बा जाते हैं। बाद अज़ा मक्का वापस आकर तवाफ़ इफ़ाज़ा करते हैं और फिर वापस मिना जाकर अयाम तशरीक़ करते हैं। इन सारी चीज़ों के बारे में मैं पहले लेक्चर्स में आप लोगों को बता चुकी हूँ। इसके बाद हुज्जाज कराम दोबारा मक्का वापस आकर तवाफ़ विदा करते हैं और यूँ हज के जुमला मनासिक मुकम्मल होते हैं। हज की इबादत इस्लाम से कबल भी मौजूद थी। मुसलमानों का एतिकाद है कि हज गुज़श्ता उम्मतों पर भी फ़र्ज़ था, जैसे मिल्लत हनीफिया यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पैरोकारों के मुतालिक कुरान करीम में एक ज़िक्र है। हज़रत इब्राहीम और इनके बाद भी लोग हज किया करते थे। अलबत्ता जब जज़ीरा नुमा अरब में अमर बिन लही के ज़रिए बुत परस्ती का आगाज़ हुआ तो लोगों ने मनासिक हज में हज़्फ़ो इज़ाफ़ा कर लिया था। हिजरत के 9वें साल हज फ़र्ज हुआ। प्यारे आका करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने 10 हिजरी में वाहिद हज किया, जिसे हुज्जतुल विदा कहा जाता है। इस हज में हज के तमाम मनासिक को दुरुस्त तौर पर करके दिखाया और ऐलान किया कि अपने मनासिक हज मुझसे ले लो। नीज़ इसी हज के दौरान अपना मशहूर खुतबा हुज्जतुल विदा भी दिया और इसमें दीन इस्लाम की जुमला असासियात व कवायद और इसकी तकमील का ऐलान किया। ज़िंदगी में एक बार साहिब इस्तिताअत पर हज फ़र्ज़ है और इसके बाद जितने भी हज किए जाएँ इनका शुमार नफल हज में होगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से नकल किया है, लोगों तुम पर हज फ़र्ज़ किया गया है, चुनाचे हज अदा करो। सहाबा ने सवाल किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, क्या हर मुसलमान पर हर साल हज फ़र्ज़ है? तो प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खामोश हो गए। दोबारा बारा यही सवाल किया गया तो रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं हाँ कह देता तो वाकई फ़र्ज़ हो जाता और ऐसा तुम लोग नहीं कर पाते। फिर क्या, जितना मैं कहूँ उतना सुनो, उससे आगे ना पूछो। फ़र्ज़ियत हज की 5 शराइत हैं। पहली शर्त मुसलमान होना, दूसरी गैर मुस्लिमों पर हज फ़र्ज़ नहीं और ना ही इनके लिए मनासिक हज अदा करना जायज़ है। दूसरी शर्त अक़ल है, पागल मजनू पर हज फ़र्ज़ नहीं। तीसरी शर्त बलूग है, नाबालिग बच्चे पर हज फ़र्ज़ नहीं।
چوتھی شرط آزادی ہے، غلاموں باندی پر حج فرض نہیں۔ پانچویں شرط استطاعت ہے۔ استطاعت کا مفہوم یہ ہے کہ حج محض ان افراد پر فرض ہے جو اس کی جسمانی اور مالی استطاعت رکھتے ہیں، یعنی عورت ہے تو شرعی محرم بھی لازم ہے۔ اب ہم پیارے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پاک در کی حاضری کے بارے میں پڑھتے ہیں۔ رسول کریم خاتم النبیین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان شفاعت نشان ہے، جس نے میری قبر کی زیارت کی اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو گئی۔ سبحان اللہ۔ اس حدیث کی شرح، اس حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے روزہ اطہر کی زیارت کے لیے حاضر ہونے والوں کے شفاعت کی بشارت عطا فرمائی ہے۔ سبحان اللہ۔ جلیل القدر محدث امام تقی الدین سبکی شافعی علیہ رحمہ اللہ القوی حدیث پاک کے لفظ واجبت کے تحت فرماتے ہیں کہ اس کا معنی یہ ہے کہ جو حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی قبر انور کی زیارت کرے اس کے لیے شفاعت واجب اور لازم ہے۔ آپ رحمہ اللہ تعالیٰ علیہ حدیث شریف کے لفظ لہو کے فوائد ذکر فرماتے ہوئے لکھتے ہیں کہ زائرین روزہ انور کو ایسی شفاعت کے ساتھ خاص کیا جائے گا کہ جو دوسروں کو نہ عمومی طور پر نصیب ہوگی نہ ہی خصوصی طور پر۔ زائر کو اس شفاعت کے ذریعے دوسروں کو حاصل ہونے والی شفاعت سے ممتاز کر دیا جائے گا۔ زیارت قبر انور کرنے والے شفاعت مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے حقدار قرار ہونے والوں میں لازمی طور پر شامل ہوں گے۔ زائر کا خاتمہ ایمان پر ہوگا۔ سبحان اللہ۔ امام تقی الدین سبکی علیہ رحمہ اللہ القوی شفاعتی یعنی میری شفاعت کے تحت فرماتے ہیں، شفاعت کی نسبت اپنی جانب فرمانے میں یہ شرف ہے کہ فرشتے، انبیاء اور مومنین بھی شفاعت کریں گے، مگر روزہ انور کی زیارت کرنے والے کی شفاعت میں خود کروں گا، یعنی پیارے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم خود کریں گے۔ شافع شفاعت کرنے والے کی عظمت کی وجہ سے اس کی شفاعت بھی عظیم ہوتی ہے، جیسے ہمارے نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تمام انبیاء کرام علیہم السلام سے افضل ہیں، اسی طرح آپ کی شفاعت بھی دوسروں سے افضل ہے۔ سبحان اللہ۔ حاشیہ ابن حجر حتمی میں ہے، یہ حدیث مبارکہ میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی اور بعد وصال قبر انور کی زیارت کو شامل ہے۔ نیز یہ حکم دور و نزدیک کے ہر مرد و عورت کے لیے ہے۔ پس اس حدیث مبارکہ سے روزہ انور کی طرف سامنے باندھنے کی فضیلت اور زیارت کے لیے سفر کے مستحب ہونے پر استدلال کیا گیا ہے۔ پہلے حج یا زیارت مدینہ۔ صدر الشریعہ حضرت مفتی امجد علی اعظمی علیہ رحمہ اللہ القوی فرماتے ہیں، حج اگر فرض ہے تو حج کر کے مدینہ طیبہ حاضر ہو، ہاں اگر مدینہ طیبہ راستے میں ہو تو بغیر زیارت حج کو جانا سخت محرومی و قساوت قلبی ہے، اور اس حاضری کو قبول حج و سعادت دینی و دنیوی کے لیے ذریعہ و وسیلہ قرار دے، اور حج نفل ہو تو اختیار ہے کہ پہلے حج سے پاک صاف ہو کر محبوب کے دربار میں حاضر ہو، یا سرکار میں پہلے حاضری دے کر حج کی قبولیت و نورانیت کے لیے وسیلہ کرے۔ غرض جو پہلے اختیار کرے اسے اختیار ہے، مگر نیت درکار ہے کہ انما الاعمال بالنیات، یعنی اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، اور ہر ایک کے لیے وہ ہے جو اس نے نیت کی۔ بخاری شریف حدیث نمبر 1۔ مزید فرماتے ہیں کہ زیارت اقدس قریب ہو تو واجب ہے۔ اللہ کریم ہمیں بار بار اس پاک در کی حاضری نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ بجاہ سید المرسلین وما علینا الا البلاغ المبین۔